यूनान कश्ती हादसे में जिंदा बचने वाले 46 पाकिस्तानियों को एथेंस में मालाकासा कैंप में मुंतकिल कर दिया गया। अक्सरियत का ताल्लुक सियालकोट मंडी भावदीन गुजरात से है। मुतासरीन का कहना है कि खराब कश्ती में सवार किया गया। हादसे में दर्जनों लोग डूब गए। ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਲੀਬੀਆ ਆ ਗਏ ਆ। ਲੀਬੀਆ ਆ ਕੇ ਵੀ ਅਸੀਂ 1.5-2 ਮਹੀਨਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦਲੀਲ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਦਲੀਲ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਰੋਟੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਪਾਣੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ। ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਆ ਸ਼ਿਪ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਨਾ ਸ਼ਿਪ ਠੀਕ ਸੀ, ਨਾ ਉਹਦੇ ਇੰਜਨ ਠੀਕ ਸਨ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵਾਕੀ ਟਾਕੀ ਠੀਕ ਸੀ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ GPS। ਜਦੋਂ ਆਏ ਆ ਨਾ ਰਿਸੀਵ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਿਪ ਦੇ ਕੋਲ, ਉਦੋਂ ਭਾਈਜਾਨ ਸਾਡੀ ਕਿਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨਾ ਪਾਸਾ ਮਾਰ ਗਈ। ਉਹ ਵੱਡਾ ਸ਼ਿਪ ਸੀ, ਕਾਰਗੋ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਜੀ ਹੈ, ਲਹਿਰਾਂ ਬੜੀਆਂ ਤੇਜ਼ ਹਨ ਤੇ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਵੱਜੀ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਸ਼ਿਪ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਲਟ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਸੀ। ਤੇ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਜੁੱਤੀਆਂ, ਬੂਟ, ਕੱਪੜੇ ਸਭ ਕੁਝ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਜੋ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਦਿੱਤਾ। ਜੈਕਟਾਂ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਔਰ ਮੋਬਾਈਲ ਸਾਡੇ ਰੁੜ ਗਏ ਨੇ। ਘਰ ਦਾ ਨਾ ਰਾਬਤਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ। ਮੋਬਾਈਲ ਸ਼ਮੈਲ ਕੋਲ ਹੋਇਆ ਚਲੋ ਰਾਬਤਾ ਅੱਗੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਆਇਓ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਵੇਖੇ ਅੱਗੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਆਇਓ। ਇਸ ਰਾਏ ਕਦੇ ਨਾ आयो। जाने वालों को मंजिल तो ना मिल सकी मगर मौत मिल गई। आंखों में मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब सजाकर गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क जाने वाले नौजवान मौत की आगोश में चले गए। घर वाले गम से निढाल हैं। डूब गई है मैं पूछे मैंने कश्ती कहीं डूबी है, हमने मेरी डूबी है और बंदे डूबी है। कश्ती कहीं डूब गई आई, कोई पता ही नहीं लगा। ਅਸੀਂ बड़े परेशान है, कोई समझ नहीं रहा नहीं। साडा हुकूमत के मुतालबा है कि उन्होंने डेड बॉडी साडे तक पहुंचा ते साडी कोई मदद करे। 13 तारीख को न्यूज़ आई है कि हादसा ये पेश आ गया, जिसमें कुछ बंदे रिकवर हो गए, कुछ अभी मिसिंग हैं। जो रिकवर हुए उनके बगौल तकरीबन 47 बंदे सिर्फ बचे हैं, बाकी जो है लापता हैं अभी तक। ਸ਼ਿਪ ਨਾਲ ਸ਼ਿਪ ਵੱਜਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 60-70 ਬੰਦੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਮੇਜਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਜਾਮ ਬਹਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਕੁਝ ਗੁੰਮਸ਼ੁਦਾ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਹੁਕੂਮਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਖਤ ਤੋਂ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਇਨਸਾਨੀ ਸਮਗਲਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं यूनान कश्ती हादसे में 5 पाकिस्तानी जान की बाजी हार गए। पहले भी 260 पाकिस्तानी यूनान कश्ती हादसे में डूब गए थे। 2023 के वाक़े की रोशनी में सख्त फैसले करने होंगे। पोलियो का दुनिया भर से खात्मा हो चुका है। पोलियो वर्कर्स जांफिशानी से अपना फरीज़ा इंजाम दे रहे हैं। शरह सूद 15 से कम होकर 13% पर आना खुशाइंद है। शरह सूद में कमी से माशी तरक्की और सरमायाकारी में इजाफा होगा। मौका है अब मिलकर मुल्क में माशी पहिया चलाएं। यूनान में एक इलीगल माइग्रेंट्स की वो कश्ती में सवार थे तो वो कश्ती डूब गई। उसमें अफसोसनाक वाक़े में 5 पाकिस्तानी भी वो डूब गए, अल्लाह के प्यारे हो गए। और 2023 में जो वाक़या हुआ था उसकी भी हम उसको रिव्यू करेंगे। उसकी रोशनी में अब जो मज़ीद फ़ैसले हमें करने पड़े हम इंशाअल्लाह करेंगे। उसके ऊपर बड़ी सख्ती से हम अमल पैरा होंगे। पोलियो जो कि दुनिया में हर जगह इसका ख़ात्मा हो चुका है। ज़िला कर्क में जो पोलियो की ख़ात्मे के लिए जो हमारी टीमें निकली हुई दिन रात वो काम कर रही हैं। कर्क में वहाँ पे एक पुलिस का एक सिपाही शहीद हो गया, एक ज़ख्मी हो गया। गुजरावाला में मारूफ कबड्डी प्लेयर समेत 4 नौजवान इंसानी स्मगलर्स के हाथे चढ़ गए। ज़राए के मुताबिक कबड्डी प्लेयर अब्दुल रऊफ समेत 4 नौजवानों ने कनाडा जाने के लिए भारी रकम दी। इंसानी स्मगलर्स ने नौजवानों को ईरान में अगवा करके शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। नौजवानों ने 95 लाख फी किस एजेंट को दिए। अगवाकार मजीद 90 लाख मांग रहे हैं। घर वालों ने 70 से 80 लाख देकर नौजवानों को रिहा कराया। DGFIA का कहना है कि दरख्वास्त मौसूल हुई, इंक्वायरी शुरू कर दी है। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ की कुरम ग्रैंड जरगे के वफूद से मुलाकात। कहा एंटी एयरक्राफ्ट वेपन्स, मिसाइल और RPG से इलाके को पाक करना होगा। पार्लिमानी सेक्रेटरी नेल्सन अजीम का कहना है 29 बच्चों की अमवात अद्वियात न मिलने के बायस हुई हैं, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में कुरम में अद्वियात की किल्लत का नोटिस लिया गया। बैरिस्टर सैफ की कुरम ग्रैंड जरगे के वफूद से मुलाकात। कहा एंटी एयरक्राफ्ट वेपन्स, मिसाइल और RPG से इलाके को पाक करना होगा। बंकर्स की मिसमारी के बगैर मुस्तकिल अमन मुमकिन नहीं। भारी असलाह की हवालगी और बंकर्स के खात्मे के बगैर मरकजी शरह नहीं खोली जा सकती। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की खुसूसी हिदायत पर सूबाई हुकूमत के MI-17 हेलीकॉप्टर के जरिए 2 महीनों के लिए अद्वियात का स्टॉक कोरम पहुँचा दिया गया। 1 करोड़ 24 लाख रुपए मालियत की इन अद्वियात में इमरजेंसी अद्वियात,
ادویات اور ویکسینز شامل ہیں۔ اب تک 20 کروڑ روپے مالیت کے ایمرجنسی ادویات بسریہ ہیلی کاپٹر کرم پہنچائی جا چکی ہیں۔ پارلیمانی سیکرٹری نیلسن عظیم کا پارا چنار میں بچوں کی اموات کے معاملے پر کہنا ہے، منسٹری سے رپورٹ منگوائی ہے، 29 بچے ادویات نہ ملنے کی وجہ سے فوت ہوئے، روڈ بلاک ہیں، یہ ساری ذمہ داری صوبائی حکومت کے پاس آتی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں کرم میں ادویات کی قلت کا نوٹس۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کرم میں ادویات کی قلت کو فوری طور پر دور کیا جائے، کے پی حکومت سے ادویات کی قلت پر رابطہ کیا جائے۔ وفاقی کابینہ نے وزارت قانون و انصاف کی سفارش پر کوڈ آف کرمنل پروسیجر ترمیمی بل منظور کر لیا۔ کرمنل پروسیجر ترمیمی بل میں ترمیم کے تحت FIR درج کرنے کے نظام کو آسان اور سہل بنایا گیا ہے۔ ملزم سے تفتیش کے لیے پولیس افسر جدید ٹیکنالوجی پر مبنی آلات اور فرانسک طریقہ کار کا استعمال کر سکے گا۔ ان ترمیم کے تحت گواہان کے آڈیو ویڈیو بیانات ریکارڈ کرائے جا سکیں گے۔ تفتیش کے دوران پروسیکیوٹر کے کردار کو مضبوط کرنے کے حوالے سے شقیں شامل کی گئی ہیں۔ پروسیکیوٹر پولیس رپورٹ میں کسی بھی کمی اور نقص کی نشاندہی کر سکے گا۔ ترمیم کے تحت خواتین 12 سال سے کم اور 70 سال سے زائد مرد جسمانی اور ذہنی معذوری کا شکار افراد اپنی سہولت کی جگہ پر بیان ریکارڈ کروا سکیں گے۔ ٹرائل کورٹ مقدمے کا فیصلہ 1 سال کے اندر کرے گا اور تاخیر کی صورت میں متعلقہ ہائی کورٹ سے جواب دہی ہوگی۔ اپیلیٹ کورٹ کسی بھی اپیل پر 6 ماہ سے 1 سال کے اندر فیصلہ سنانے کی پابند ہوگی۔ علاوہ ازاں پولیس تفتیش میں بے گناہی اور ڈسچارج رپورٹ کی تیاری کی صورت میں ملزم ضمانت کا حقدار ہوگا۔ کابینہ کو بتایا گیا ای آفس نفاذ سے اسٹیشنری اور پیٹرول کی بچت کی مدد میں 230 ملین روپے تک کی بچت کا امکان ہے۔ کابینہ نے نیشنل رجسٹریشن اینڈ بائیو میٹرک پالیسی فریم ورک 2024 کی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ نے وزارت مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کی سفارش پر اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کی حدود میں نکاح نامے میں ختم نبوت کے حلف کی شک شامل کرنے کی منظوری دے دی۔ وزارت قانون کی سفارش پر انٹلیکچوئل پراپرٹی ٹریبیونل کوئٹہ کے قیام کی منظوری دی گئی ہے۔ وفاقی کابینہ نے وزارت قانون انصاف کی سفارش پر 20 دسمبر 2018 کی ثالثی کے نتیجے میں اقوام متحدہ کی کنونشن برائے بین الاقوامی تصفیہ جات کے معاہدوں پر دستخط کی منظوری دی ہے۔ وفاقی کابینہ نے وزارت توانائی پاور ڈویژن کی سفارش پر ضلع اپر کوہستان، ضلع لوئر کوہستان اور ضلع کولائی پولیس کو کوہستان کے پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی سے ہزارہ الیکٹرک پاور کمپنی منتقلی کی منظوری دے دی ہے۔ اوگرا نے گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی۔ اوگرا نے قیمتیں بڑھانے کے نوٹیفیکیشن کے لیے فیصلہ وفاقی حکومت کو بھجوا دیا۔ حکومت سے منظوری کے بعد قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 جنوری سے ہوگا۔ گجر خان نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں آپس کے تنازع پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بھاگ۔ CPO سید خالد حمدانی نے نوٹس لیتے ہوئے SP صدر سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ گجر خان کی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کی تقریبیں شہر پسند عناصر نے فائرنگ کی، جس سے عبد الرحمان نامی شخص جاں بھاگ ہو گیا۔ رجمان راولپنڈی پولیس کے مطابق SP صدر محمد نبیل کھوکر کی سربراہی میں ٹیمیں تشکیل دے کر ملزمان کی گرفتاری کے لیے ریڈز کیے جا رہے ہیں۔ واقعے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر مکیش کمار چاولہ کی ہدایت پر محکمہ نارکوٹکس کنٹرول سندھ کی منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں۔ دوران چیکنگ کار سے 30 کلو چرس برآمد کر لی گئی۔ ترجمان کے مطابق کارروائی تعلقہ روڑی سینٹرل جیل روڈ پر کی گئی۔ ملزم خادم حسین کو گرفتار کر کے نشیات اسمگلنگ میں استعمال ہونے والی کار اور منشیات کو ضبط کر لیا گیا۔ ملزم کے خلاف ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کنٹرول ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ یونیورسٹی آف سرگودا کا 11ویں کنونشن 27,000 سے زائد طلبہ و طالبات کو ڈگریاں دے دی گئیں۔ کنونشن کی صدارت سابق چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ندیم افضل چند نے کی ہے۔ انہوں نے وائس چانسلر یونیورسٹی آف سرگودا پروفیسر ڈاکٹر کیسر عباس کے ہمراہ 363 پوزیشن ہولڈرز اور 55 PhD طلبہ میں ڈگریاں، میڈلز اور انعامات تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ندیم افضل چند کا کہنا تھا کہ آج کا دن نہ صرف طلبہ کی محنت اور لگن کا نتیجہ ہے بلکہ ان کے والدین اور اساتذہ کی قربانیوں اور دعاؤں کا بھی ثمر ہے۔ میں ان تمام والدین اور اساتذہ کو مبارکباد اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے ان طلبہ کو زندگی کے حقیقی چیلنجز کے لیے بھی تیار کیا ہے۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے صحافی اور اس کی فیملی کا ڈیٹا لیک کرنے، پولیس ریکارڈ میں ٹیمپرنگ اور دھمکیاں دینے والے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔
एडिशनल सेशन जज मोहम्मद शबीर ने दरख्वास्त पर समाअत करते हुए FIA साइबर क्राइम सेल को मुल्ज़मान मेग वेंचर्स के मालिक सैयद मोहसिन सुल्तान राना फियाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार के वकील ने बताया, मुल्ज़मान ने नादिरा हुकाम से मिलकर सहाफ़ी ताहिर नसीर और उनकी फैमिली का डाटा निकलवाया और लीक किया। पुलिस रिकॉर्ड में भी टैंपरिंग की। मुल्ज़मान ने डिजिटल दहशतगर्दी करते हुए मुकदमा दर्ज कराए और सहाफ़ी ताहिर नसीर वो फैमिली को भेजे गए। मुल्ज़मान सहाफ़ी को धमकाते रहे और ब्लैकमेल करते रहे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और कारंदाज पाकिस्तान के माबैन मुआहदे पर दस्तखत हो गए। पायलट मरहले में मुस्तहकीन को रास्त पेमेंट सिस्टम के जरिए रकूम की आसान अदायगी में मावनत की जाएगी। ट्रायल फेज का बाकायदा आगाज 30 जून 2025 से होगा। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और कारंदाज पाकिस्तान के माबैन BISP हेडक्वार्टर्स में मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब मुनक्किद हुई, जिसकी सदारत चेयरपर्सन BISP सेनेटर रुबीना खालिद ने की है। कारंदाज पाकिस्तान की जानिब से वकारुल हसन CEO, शर्जील मुर्तज़ा चीफ डिजिटल ऑफिसर, सामा मलिक और सैयद अली महमूद कंट्री लीड। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन ने तकरीब में शिरकत की। सेनेटर रुबीना खालिद ने कहा, BISP मुस्तहकीन की जिंदगियों में आसानी पैदा करते हुए उन्हें बेहतर बनाना चाहते हैं। ये मुआहदा एक इनकलाबी इक़दाम है जिसके तहत मुस्तहिक ख़वातीन की इज्जत और नफ्स को बरकरार रखते हुए शफाफ तरीके से इमदादी रकम की तकसीम को यकीनी बनाया जाएगा। कराची में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से सिंध में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के हवाले से वज़ीर आला सिंध के मामले खसूसी कासिम नवीद कमर की बिलावल हाउस में मुलाकात हुई है। बिलावल भुट्टो जरदारी को वज़ीर आला सिंध के मामले खसूसी कासिम नवीद कमर ने सिंध में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। सिंध में 6.5 अरब रुपए से ज़ायद के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ, मुलाकट्रल पुल, हैदराबाद, मीरपुर खास, कैरेजवे और सिंध नेशनल पावर कंपनी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बड़े मंसूबे हैं। जर्मनी के सरमायाकार सिंध में ज़राअत और पानी के मंसूबों में सरमायाकारी करना चाहते हैं। सिंध में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबों पर तेजी से अमल दरामद एक उम्मीद अफजा पेशरफ्त है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने सखर में पोलियो के खात्मे की डोर टू डोर मुहिम का आगाज़ कर दिया। वज़ीर आला सिंध ने यूनियन काउंसिल न्यू सखर में घरों के दरवाजे खटखटाकर मकीनों को अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने की हिदायत दे दी। वज़ीर आला सिंध ने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। उन्होंने कहा, पोलियो के कतरे बच्चों को अपाहिज होने से बचाकर सेहतमंद मुस्तकबिल को यकीनी बनाते हैं। वालिदैन की हिचकिचाहट की वजह से मैंने आपके दरवाजे पर दस्तखत दी है। मुराद अली शाह ने कहा कि हमने पोलियो का खात्मा करके दुनिया के शाना बशाना चलने का अहद किया। आज मैं अपनी पोलियो टीम्स के साथ फील्ड में डोर टू डोर मुहिम में शामिल हूं कर अपनी टीम की मेहनत को सलाम पेश करता हूं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।